कश्मीर के मुसलमानों को भी हम पैगाम दे, घबराना नहीं। अब इस जंग में तुमने खुद हमारे साथ खड़े होना। इंशाल्लाह हथियार और असलहा तुमको पहुंच जाएगा। तुम हिंदुस्तानी फौज से छीनो या तुम्हारे कश्मीरी भाई पाकिस्तान से लाके तुम्हें दें, इंशाल्लाह तुम मुसल्लह होगे जल्द। नरेंद्र मोदी ने, हिंदुस्तान के मुशरिकों ने कश्मीर के साथ जो कुछ किया है, इसके बाद अब किसी को कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि आने वाले वक्तों में ग़ज़वा हिंद का आखिरी मार्का मुसलमानों और मुशरिकों के दरमियान लड़ा जाएगा। पिछले 10 बरस से ये फ़कीर इस कौम को अजान देकर आगाह करने की कोशिश कर रहा था कि सेहूनी हिंदू मुशरिक पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ी जंग की तैयारी कर रहे हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज को अब अंदाज़ा हो चुका है कि हिंदू मुशरिक किसी भी वक्त पाकिस्तान में दाखिल हो जाएगा। पाकिस्तान की आर्मी, नेवी और एयरफोर्स इस वक्त रेड अलर्ट पर है, मगर पाकिस्तानी कौम तैयार नहीं है। हमें ख़तरा इसी बात का है, इसीलिए कई महीने पहले से हमने अपनी गन रेंज बनाई थी। अपनी वीडियोस जो हम बनाया करते थे, आपको तरबियत देते थे, तरगीब देते थे कि अपने आप को जहाद के लिए तैयार करो, कि आने वाली जंगें अब पाकिस्तान के शहरों में लड़ी जाएंगी। सिविलियन और फौजी का फ़र्क ख़त्म हो जाएगा। और अब यही सब कुछ आप कश्मीर के अंदर भी देख रहे हैं, जहाँ पर 10 लाख मुशरिक दरिंदे मुसलमानों पर टूट कर जो कत्लेआम कर रहे हैं, वही कत्लेआम अल्लाह न करे अब ये आज़ाद कश्मीर, सियालकोट, लाहौर और पाकिस्तान के दीगर शहरों में करने की पूरी तैयारी रखते हैं। जिन लोगों ने हमारी नसीहत पर अमल किया, उन्होंने लाइसेंस के हथियार भी बनवाए, उन्होंने तरबियत भी ली और जहाद के लिए, एक अर्बन वॉर के लिए अपने आप को मुसल्लह भी किया। अपना बैक पैक भी तैयार किया, आपने इमरजेंसी सर्वाइवल बैग्स भी बनाए। कुछ बातें पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए हैं। अब जो होना है वो होना है। अल्लाह ताला ने जो फैसले कर दिए हैं, अब तुम्हें चंद दिनों में नजर आना शुरू हो जाएंगे। हफ्ते लगें, महीने लगें, लेकिन इससे ज्यादा नहीं। जो हिंदू मुशरिकों की तैयारी है, अब उन्होंने पाकिस्तान में दाखिल होना है। अगर भारतीय फौजें पाकिस्तान में दाखिल होती हैं, हमले करती हैं, बमबारी करती हैं, इनके दहशतगर्द पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई करते हैं, तो आपसे जो कुछ हो सकता है आपने करना है। चाहे दुश्मन की नकलो हमल, उसकी हरकत की इत्तला पाकिस्तान फौज को पहुंचाएं। अगर आपके पास हथियार हैं तो अपने आप को पाकिस्तान फौज के हवाले कर दें, चाहे आपसे वो ड्यूटी लें सड़कों की हिफाजत की, पुलों की हिफाजत की, इमारतों की हिफाजत करने की। अगर आपके पास हथियार नहीं है तो आप जख्मियों के लिए दवाइयां पहुंचा सकते हैं, आप खाने पीना और खुराक का बंदोबस्त कर सकते हैं, आप पाक फौज के मुजाहिदीन की हिफाजत कर सकते हैं, उनकी ज़रूरियात पूरी कर सकते हैं। जैसे 65 में पूरी कौम खड़ी हुई थी पाक फौज के साथ। अल्लाह ना करे अगर किसी जगह से पाक फौज को पीछे हटना पड़ता है, तो उस इलाके के, उस शहर के लोगों की जिम्मेदारी है कि भारतीय फौज के खिलाफ गुरिल्ला जंग का आगाज करें। इनको अपने घरों की छतों से, अपनी गलियों से, सड़कें ब्लॉक करें, उनकी मूवमेंट को रोकें, उनके ट्रकों को, गाड़ियों को चलने से रोकें, उन पर हमले करें और उनकी मूवमेंट की इत्तलाएं पाकिस्तान आर्मी को पहुंचाएं। अपने घरों में खुराक और दवाइयों का जखीरा जमा करें, कम से कम 1-2 महीने की सप्लाईज आपके पास होनी चाहिए। अपने इमरजेंसी बैग तैयार रखें। अल्लाह ना करे, खास तौर पे सरहदी इलाकों के लोग, अल्लाह ना करे अगर शॉर्ट नोटिस पे घर खाली करना पड़ता है, निकलना पड़ता है फैमिली और बच्चों के साथ, तो उसका इंतजाम आपके पास होना चाहिए कि हम बच्चों की ज़रूरियात की चीज़ें अपने पास बैग तैयार हों, निकल कर पाकिस्तान के पीछे शहरों में किसके पास जाएंगे। अपने रिश्तेदारों से, अजीज़ों से पहले से मामला तय कर लें कि अल्लाह ना करे इमरजेंसी में निकलना पड़े तो हम कहाँ आपके पास आएंगे। बमबारी अगर होती है, जख्मी ज़्यादा आते हैं, जंग ज़्यादा आती है, तो खून देने की ज़रूरत पड़ेगी। जो कुछ नहीं कर सकता, जो सेहत, तंदुरुस्ती, सलामती अल्लाह ने उसको दी है, तो कम से कम अपना खून वो पाकिस्तान के मुजाहिदों के लिए दे सकता है। आपको अस्पतालों में खून देने के लिए तैयार रहना चाहिए। जिसके पास जितना वक्त है, इस वक्त को ज़ाया न करें, तैयारी करें। जितना वक्त अल्लाह आपको दे रहा है, ये उसकी रहमत है, वरना एक मरतबा ये ग़ज़वा शुरू हो गया, फिर ये बहुत तवील अरसा चलेगा, शायद सालों चले। आने वाला वक्त बहुत मुश्किल वक्त आ रहा है इस कौम के लिए। हर पाकिस्तानी इस जंग में पाक फौज के साथ खड़ा होगा, चाहे हमारे कबायली इलाके के मुजाहिदीन हो, चाहे पाकिस्तान के अंदर रहने वाले वो पाकिस्तानी हो कि जिनके पास हथियार हैं, लाइसेंस हैं और वो इनका इस्तेमाल जानते हैं। अपने पास जो आप कानूनी तौर पर कर सकते हैं, एमुनिशन का स्टॉक जमा करें जो लीगली आपको अलाउड है।
ایک مرتبہ, لیکن اگر جنگ شروع ہو گئی تو اس وقت صرف مارشل لا ہوگا. اس وقت آپ کو جہاں سے ہتھیار ملیں, جہاں سے ایمونیشن ملے, لیں اور پاکستان فوج کے ساتھ کھڑے ہو جائیں جا کر. پاک فوج اکیلے اس جنگ کو نہیں لڑ سکے گی. پوری پاکستانی قوم کو پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہو کر اس میں شریک ہونا ہوگا. یہ بات 65 میں بھی ہو چکی ہے, 71 میں بھی ہو چکی ہے. 71 میں دشمن نے مکتی باہنی کے جو گوریلے استعمال کیے تھے وہ سارے سویلینز تھے. اس کے ان صفوں میں انڈین آرمی شامل تھی. ٹی ٹی پی کے جس طرح دہشت گرد ہیں, یہ سب سویلینز ہیں, لیکن جن کو مسلح تربیت دی گئی ہے پاکستان فوج کے خلاف لڑنے کے لیے. ایم کیو ایم کے اربن دہشت گرد سب سویلینز ہیں, لیکن وہ کراچی میں بہت بڑا فساد کھڑا کریں گے, ہمیں معلوم ہے یہ بات. انشاءاللہ اس غزوے کا نتیجہ سیدی رسول اللہ ہمیں پہلے ہی بتا چکے. کشمیر بھی آزاد ہوگا اور دہلی کے حکمرانوں کو ہم زنجیروں میں لپیٹ کر بھی لائیں گے. لیکن اس کے درمیان جو غلطیاں اور کوتاہیاں ہم کر چکے ہیں اس کی وجہ سے ہماری قیمت اب بہت زیادہ بڑھ جائے گی. آزمائشیں اب زیادہ ہوں گی, لہذا گھبرانا نہیں ہے, حوصلے کے ساتھ اور اللہ کا ذکر کثرت سے. یاد رکھو, مسلمان کی دعا اور ایک مومن کی دعا اس کا سب سے طاقتور ہتھیار ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ جب کافروں سے ٹکراؤ تو پھر اللہ کا ذکر کثرت سے کرو. یہ پوری قوم کے لیے توبہ اور استغفار کا وقت ہے. بہت زیادہ غفلت اور کوتاہیاں اور گناہ ہم نے کر لیے, بہت زیادہ ہم نے مذاق اڑا لیا اللہ اس کے رسول کے دین کا. ہم کہا کرتے تھے, یاد ہے, جو ہمیں سنتے رہتے ہیں, کہ اگر ہم خود توبہ نہیں کریں گے تو اللہ ہم کو مودی کے ذریعے توبہ کروائے گا. جس طرح چنگیز خان اور ہلاکو خان کو اللہ نے بھیجا تھا اس ناپاک مسلمان نسل کو ختم کرنے کے لیے بغداد میں اور آس پاس میں, کہ جو اللہ سے غافل تھے, اسی طرح آج پاکستان کے اندر جو ناپاک اور پلیت نظام اور حکومت اور لوگ ہیں, ان کے لیے اللہ تعالیٰ پاکستان پر ایک جنگ مسلط کر رہا ہے. جو پاکیزہ لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ وقت وفا کا ہے, یہ سرفروشی کا ہے, یہ قربانی کا ہے. ہم میں سے ہر شخص مجاہد ہے, چاہے آپ سوشل میڈیا کی جنگ لڑیں یا زخمیوں کو خون پہنچائیں یا مجاہدین پاکستان آرمی کو کھانا پہنچائیں, آپ سب اس غزوے میں, اس جہاد میں شامل ہیں. اپنے آپ کو چھوٹا نہ سمجھیے گا. اب ماتم نہ کریں کہ ہم کیا کریں گے, حکومت کچھ کرے. حکومت کچھ نہیں کرے گی, کرے یا نہ کرے, آپ خود ذمہ دار ہیں. اپنی تیاری کیجیے, اپنی صحت کا دھیان کیجیے, اپنے گھر والوں کا دھیان کیجیے, اور آنے والے مشکل وقت کے لیے اپنے آپ کو اچھی طرح تیار کریں. اب جنگ ہمارے سر پر آ چکی ہے, دشمن دروازے پہ دستک نہیں دے رہا, اس کو توڑ کر اندر داخل ہونے والا ہے. انشاءاللہ یہ بات اللہ کے فضل سے ہم آپ کو بتا دیں, دشمن کا جو سپاہی پاکستان کی سرحدوں میں داخل ہوگا انشاءاللہ واپس نہیں جائے گا. اور یہ وارننگ ہم انڈیا کو بہت پہلے دے چکے ہیں کہ اب ہم قیدی نہیں لیں گے, وی ول ناٹ ٹیک پرزنرز. لہذا یہ شکایت نہ کرنا کہ ہم نے تمہارے فوجی جو واپس آئے تھے ابھینندن کی طرح واپس کیوں نہ کیے. اب نہ ہم ان کو چائے پلائیں گے نہ ان کو واپس کریں گے. جو داخل ہوگا وہ ہمارے ملک کی کھاد بنایا جائے گا, دفن ہوگا ادھر ہی انشاءاللہ. پوری پاکستانی قوم نعرہ تکبیر لگا کر سیدی رسول اللہ کی اس خوشخبری اور بشارت پر عمل کرے گی کہ غزوہ ہند میں جو شامل ہوگا وہ غازی ہوگا, اور جو شہید ہوگا وہ افضل الشہداء میں شامل ہوگا. اور یہ کشمیر کے مسلمانوں کو بھی ہم پیغام دے, گھبرانا نہیں. اب اس جنگ میں تم نے خود ہمارے ساتھ کھڑے ہونا ہے. انشاءاللہ ہتھیار اور اسلحہ تم کو پہنچ جائے گا. تم ہندوستانی فوج سے چھینو یا تمہارے کشمیری بھائی پاکستان سے لا کے تمہیں دیں, انشاءاللہ تم مسلح ہوگے جلد. اور وہ تمام کشمیری جو آج آزاد کشمیر کی بات کر رہے ہیں, جو کہہ رہے ہیں کہ ہم آزاد ہو جائیں گے نہ پاکستان نہ ہندوستان کے, ان کو اچھی طرح ایک وارننگ ان کے لیے ہے. یاد رکھو, غزوہ ہند کی بشارت پاکستان کے لیے, پاکستان کے سب ہلالی پرچم کے لیے. جس نے اپنے آپ کو پاکستان سے الگ کیا اس نے اپنے آپ کو غزوہ ہند سے الگ کیا, اس نے اپنے آپ کو سیدی رسول اللہ کی بشارتوں سے الگ کیا. بنگلہ دیش کی طرح جہالت نہ کر دینا کہ سیاسی نعروں کی زد میں آ کر اپنے آپ کو سیدی رسول اللہ کی بشارتوں سے الگ کر لو. یہ سعادت پاکستان کے نصیب میں ہے. جو پاکستان کے سب ہلالی پرچم تلے ہے وہی خوش نصیب ہے, اور جو اس سے الگ ہونے کی بات کرتا ہے بد نصیب ہے. اس کو ہمارے ہاتھوں بھی مار پڑے گی اور اللہ کے یہاں بھی ذلیل و خوار اور رسوا کیا جائے گا.